अल्लाह ताला का आप पर रहम हो। मैं खुदा का खादिम आज नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम आला हुकूमतों के मुतलिक खुदा के इल्हाम से सीखेंगे। रोमियो का खत उसका 12वां बाब पहली आयत से शुरू करेंगे। हर शख्स आला हुकूमतों का ताबेदार रहे, क्योंकि कोई हुकूमत ऐसी नहीं जो खुदावंद की तरफ से ना हो। जो हुकूमतें मौजूद हैं वो खुदा की तरफ से मुकर्रर हैं। बस जो कोई हुकूमत का सामना करता है वो खुदा के इंतजाम का मुखालिफ है। वो सजा पाएंगे, क्योंकि नेकोकार को हाकिमों से खौफ नहीं बल्कि बदकार को। बस अगर तू हाकिम से निडर रहना चाहता है तो नेकी कर, उसकी तरफ से तेरी तारीफ होगी, क्योंकि वो तेरी बेहतरी के लिए खुदा का खादिम है। लेकिन अगर तू बदी करे तो डर, क्योंकि वो तलवार बेफायदा लिए हुए नहीं है और खुदा का खादिम है कि उसके गजब के मुआफिक बदकार को सजा देता है। बस ताबेदार रहना ना सिर्फ गजब के डर से जरूर है, बल्कि दिल भी यही गवाही देता है। तुम इसीलिए खराज भी देते हो कि वो खुदा के खादिम है। इस खास काम में हमेशा मशगूल रहते हैं। सबका हक अदा करो। जिसको खराज देना चाहिए खराज दो, जिसको महसूल देना चाहिए महसूल, जिससे डरना चाहिए उससे डरो, जिसकी इज्जत करना चाहिए उसकी इज्जत करो। खुदा ताला का इल्हाम पढ़ जाना पर खुदा की खास बरकत। मैं आज बड़ी क़यादत, बड़ी लीडरशिप, जो आला क़यादत मुल्क को थामती संभालती और इसके कवानीन तरतीब देती है, उनसे मुखातिब हूं। आज मैं उनके लिए दिलो जान से दुआ करना चाहता हूं। इतने अक्लमंद, इतने ज़हीन और इतने बाअसर होने के बावजूद भी आप फिर भी अपनी जिंदगी का फैसला कर सकते हैं। अपनी आखिरत का फैसला आप करेंगे, क्योंकि कोई भी आला क़यादत आपकी आखिरत का फैसला नहीं कर सकेगी। क्यों? वो कर ही नहीं सकती। वजह, खुदा ताला ने हर बशर को इख्तियार दिया है ताकि वो अपनी आखिरत, अपनी आकबत को संवारने के लिए खुदा ताला के इल्हाम को पढ़े, क्योंकि ये इंसानों का बनाया हुआ नहीं है। मैं ना कि मुल्क पाकिस्तान, बल्कि दूसरी बड़ी क़यादत जो दूसरे मुल्कों की क़यादत है, अक़वाम मुत्तहिदा के आलमी सतह पर इंटरनेशनल जो कवानीन या उनकी बड़ी क़यादत है, उनको भी यह तहरीक देता हूं। इतने अक्लमंद होने के बावजूद अगर आप जहन्नम की अथाह गहराइयों में गिरेंगे तो फिर आपकी यह क़यादत किस काम की? खुदा ताला ये चाहता है कि आपके लिए मैं दिलो जान से दुआ करूं। क्यों? इसलिए कि खुदा ताला ने मुझे मुकर्रर किया। इंसानों का मुकर्रर किया जाना और बात है, और खुदा ताला जब किसी को थामता है, अपनी तहवील में लेता है, अपनी गिरफ्त में लेता है, अपना पैगाम उसके दिलो दिमाग में डालता है, उसका कहा मानना, यानी हक ताला का कहा मानना कहीं ज्यादा इंसानों से ज्यादा मुफीद, बेहतर और अहम तरीन है। मैं आज आपको तहरीक देता हूं, आप अंजील शरीफ यूहन्ना की जिल्द जरूर पढ़े। जॉन गॉस्पेल आपके लिए मोहब्बत का खत है। अगर इतनी आला क़यादत, इतने अक्लमंद और इतने बहुत ही बाशऊर ज़हन अगर जहन्नम की अथाह गहराइयों में गिरे तो क्या फायदा? हां, वहां वजीर आजम नहीं होगा, वहां एसपी, डीएसपी, एसपी या डीएसपी नहीं होगा, वहां बड़े बड़े मिनिस्टर नहीं होंगे। वहां तो सिर्फ उसके मोमिनीन होंगे, सिर्फ वो जो उसकी जात पाक से डरते और उसके अहकामात को मानने के लिए अपने सर को खम करते हैं। खुदा ताला आपका बनाने वाला खालिक है। अगर मेरी बात से आपको किसी किस्म का भी कोई भी अबहम हो तो दिलो जान से खुदा ताला के इल्हाम को जरूर पढ़ना। क्यों?
کیونکہ خدا تعالیٰ نے آپ کو بڑے ہی پیارے طریقے سے بنایا، آپ کو بااثر بنایا، آپ کو اختیار دیا، آپ خود سنبھلے اور اپنی فیملی کو سنبھالنے کے لیے اہم ترین کردار ادا کریں۔ ہاں، لیڈروں کے پیچھے عوام کھڑی ہے جس کے وہ حاکم ہیں۔ آپ کو اپنی عوام کے لیے خدا تعالیٰ کے سامنے جواب دینا پڑے گا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں جب لیڈرشپ اس کی طرف راغب ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک کی طرف راغب ہوتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری دنیا اس کی طرف راغب ہوتی ہے، بہت سارے لوگ اس کی طرف راغب ہوتے ہیں۔ لیکن جب بادشاہ اس کی طرف راغب ہوتے ہیں تو ملکوں کے ملک اس کی طرف راغب ہوتے ہیں، کیونکہ اس مقام کا، اس ملک کا حاکم اگر بدل جاتا ہے تو پھر بہت ساری دنیا بدل جاتی ہے، ملک بدل جاتے ہیں، باعث برکت ہو جاتے ہیں، ملکوں میں خدا تعالیٰ کی برکت برسنا شروع ہو جاتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے حق تعالیٰ کو پہچاننے کے لیے، اس کی ذات پاک کو جاننے کے لیے آپ نے تورات شریف پڑھنا شروع کی، آپ نے زبور شریف پڑھنا شروع کیا، آپ نے صحاف انبیاء، قصص الانبیاء کا مطالعہ کرنا شروع کیا، جو خدا تعالیٰ کا الہام ہے، کلام ہے۔ جب اسی کلام نے تجسم پہنا، جسم میں آ گیا، تو اسے نام مسیحا کا دیا گیا، اس کا نام یسوع رکھنا، جیزس کرائسٹ، پربھو رکھنا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک کا کلمۃ اللہ ہے، وہ جب اپنا کلام نازل کرتا ہے، جب کوئی بھی بات کہتا ہے، جس کو چاہتا ہے وہ وجود میں لاتا ہے، تخلیق کرتا ہے۔ اور اس لیے جب آپ اس کی حضوری میں آئیں گے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک کی حضوری میں آئیں گے، تو آپ باعث برکت ہوں گے، کیونکہ آپ نے خدا تعالیٰ کی ذات پاک کو جاننے کے لیے اہم ترین قدم اٹھایا ہے۔ اگر آپ جہنم کے اتھاہ گہرائیوں میں گریں، کھڈے میں گریں، گھڑے میں گریں، تو مجھے کیا فائدہ ہوگا؟ اس لیے میں آپ کو بچانا چاہتا ہوں، میں آپ کی روحوں کا پاسبان ہوں۔ اس لیے خدا تعالیٰ نے میرے اندر وہ بات، ترس، محبت اور رحم کو جاری کیا، تاکہ میں اس کے مومنوں کے لیے، اس کے لوگوں کے لیے، اس کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کر سکوں۔ میں آپ کو تحریک دیتا ہوں، آپ خود بدلیں اور اپنے خاندان کو بدلنے کے لیے اہم ترین کردار ادا کریں۔ یوحنا کی انجیل آپ کے نام خدا تعالیٰ کا محبت کا خط ہے، اسے ضرور پڑھیں۔ ہاں، اس دنیا فانی کے بعد آپ کا ٹھکانہ کہاں ہوگا؟ آپ لوکا کی انجیل اس کے 16 باب اس کی 19 آیت میں پڑھ سکتے ہیں، اس کے بعد میرا مقام کہاں ہوگا؟ ہاں، اگر آپ کے پیارے اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے تو دیکھیں وہاں آپ ٹٹولے لوکا کے انجیل 16 باب کی 19 آیت میں وہاں آپ کو مل جائیں گے۔ خدا تعالیٰ آپ کو توفیق بخشے کہ آپ اچھی جگہ پہ جائیں، کیونکہ اچھی جگہ اچھے لوگوں کے لیے ہے، خدا تعالیٰ کے فرمانبرداروں کے لیے ہے، اس کے مومنوں کے لیے ہے، لیکن جنت فردوس نافرمانوں کے لیے نہیں ہے۔ آج مجھے اور آپ کو دیکھنا چاہیے کہ میں نافرمان ہوں تو کیوں؟ اگر خدا تعالیٰ کی ذات پاک سے دور ہوں تو کیوں؟ اگر میں صرف مومن بننے کا یعنی دعویٰ کرتا ہوں اور مومن نہیں تو کیوں؟ آج حقیقی مومنوں کی سب میں کھڑے ہونے کے لیے آپ انجیل شریف کو پڑھیں،